अस्सलाम वालेकुम जी। शेर अफजल मरवत के ऊपर बात करनी है। बड़े तकलीफ के अंदर उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की या मीडिया टॉक की, और उसमें उन्होंने बताया कि जो पीटीआई की मौजूदा क़यादत है, मैं इसको क़यादत ही नहीं मानता, और मैं इनके यही एहतजाज करें, यही निकले, मैं इनके साथ हूँ। और अजीब किस्म की यानी कि बहकी बहकी बातें की या गुस्से में बातें की, जिसको यूँ कह सकते हैं। और उसमें उन्होंने फिर एक ब्लंडर भी मारा। ये वही ब्लंडर था, छोटा ब्लंडर था। इमरान खान बड़ा ब्लंडर मारता है, लेकिन आप ये कह लें कि वो जो मिट्टी का जो एक भगवान बनाया हुआ होता है, एक छोटा भगवान होता है, एक बड़ा भगवान होता है, ये छोटे से ऐसा भगवान था कि जब पीटीआई मर गई थी, पीटीआई बिल्कुल अपाज हो गई थी, लंगड़ी लूली हो गई थी, तो मैं लेके निकला, हर जगह पर गया, भागा दौड़ा, ये सब कुछ हुआ। ये झूठ बोलता है शख्स। क्यों? कि उस वक़्त में भी, मैं इसको अब एक्सप्लेन करने लगा हूँ कि उस वक़्त में भी इस्टेब्लिशमेंट ने शेर अफजल मुरवत को फैसिलिटेट किया, हर जगह पे उसको आज़ादी दी। वो जाता था, वो बात करता था, उसको नहीं पकड़ा जाता था, बाकी सबको पकड़ा जाता था। ठीक है? या चंद एक लोग जिनको फैसिलिटेट कर रहे थे, उसमें से शेर अफजल मुरवत भी था। और ये अंदर खाने मिले हुए थे, कुछ भागे हुए थे, कुछ दौड़े हुए थे, कुछ छुपे हुए थे, कुछ घरों में मौजूद थे, कुछ राब्ते में सब थे। अगर ये कोई समझता है ना कि मुराद सईद राब्ते में नहीं है, तो ये खाम ख्याली है। हाँ, उसका जो है ना, आप कह लें कि जब वक्त आएगा वो सामने आ जाएगा। इसी तरीके से जो शेर अफजल मुरवत था, ये भी जो है ना हर जगह पे आ जा रहा था, वही बातें कर रहा था, जिनके ऊपर सबको पकड़ा जा रहा था, ये कर रहा था, इसको पकड़ा नहीं जा रहा था, और बाकी सबको पकड़ा जा रहा था। तो ये कौन से मरे हुए घोड़े को जिंदा रखना था। आज भी जिस तरीके से इमरान खान को फैसिलिटेट किया हुआ है कि जो जाता है, शेर अफजल मुरवत का ही अगर आप देख लें, वो कहता है कि जी मैं कल आया, मेरी जेलर से बात हुई, मैं आज आया हूँ, मेरी जेलर से बात हुई, 15-15 मिनट करके आगे कर दिया गया, फिर मेरे से मुलाकात नहीं की। वो रो बेचारा पीट रहा था। तुम मामले लगे हुए हो, और जेलर क्या कहते हैं, पीएसओ लगा हुआ है इमरान खान का, कि वो यही फैसिलिटेट कर रहा है कि जनाब किसने मुलाकात करनी है, किसने नहीं करनी। इससे ज़्यादा शहजादा बना के क्या रखेंगे। यानी कि यही तो हम रोते हैं कि एक तरफ नवाज शरीफ के साथ क्या सलूक था, भुट्टो साहब के साथ क्या सलूक था, और एक तरफ ये इमरान खान साहब को जिस तरीके से हीरो बनाया। अगर किसी के दिमाग में ये आ जाती है ना कि ये इसकी हुकूमत गई है, तो उस वक्त में क्या सूरत हाल थी, और बाद में जनाब एंटी स्टैब्लिशमेंट सारा बयानिया ये उठा के ले गया। उठा के नहीं लेके गया, उसको दिया गया। तो ये भी जो है ना खाम ख्याली ही होती हैं हमारे, या हमें जो है ना गलत साइड पर लगा दिया जाता है। देखें, ये चीज़ आ जाती है। अब मैं अगली बात जो है ना, जो अगला टॉपिक है, एक जो आईएसपीआर के ऊपर जो लोग बबलियां डाल रहे हैं ना, अभी उसके ऊपर तनकीद होना शुरू हुई हुई है। देखें, एक तो ऐसी चीज़ है कि उन्होंने बताया कि हमने इतने 100 अरब जो है ना टैक्स पे किया। तो टैक्स पे किया तो प्रॉफिट कितना हासिल किया, और उसके सोर्सेज क्या थे, ये किस तरीके से आपने बिजनेस किया। आप जो है पाकिस्तान आर्मी है, पाकिस्तान कमर्शियल आर्मी नहीं है। और पूरी दुनिया की मिसालें दे रहे हैं कि जो वहाँ पे अप्रिशिएट किया जाता है। नाम लें, जिस तरीके से आपने नाम लिया कि अमेरिका में ऐसा हुआ, फ्रांस में ऐसा हुआ, लंदन में ऐसा हुआ। आप किसी मुज़्ज़ब 10 मुल्कों के नाम लें जहाँ पे जो उनकी फ़ौज है वो कारोबार कर रही होती हो, और उनके ऊपर जो उन्होंने अप्रिशिएट किया जा रहा हो। तो ठीक है, तमाम जहाँ पर फौज कारोबार से मुंसलिक हो जाती है, फिर वो फौज नहीं रहती। ये बड़ी तकलीफ दे बात है। जब उन्होंने एक टैक्स गिनवाया कि हमने इतना टैक्स दिया, इतने अरब का टैक्स दिया, तो फिर जैसे इमरान खान के बारे में बताया ना कि वो 7.5% उसको वोट पड़ा टोटल, यानी कि जो पाकिस्तान की आबादी है उसका, या टोटल वोटर्स का, तो वो नुमाइंदा नहीं है। और टोटल जो वोट कास्ट हुए हैं उसका तकरीबन कोई 30-40%, तो बाकी सारे इधर थे। कुछ इस तरीके की उन्होंने बात की है, मेरे फिगर्स अलहदा से भूले हुए हैं। तो फिर ये बताते हैं कि ये जो हमने 2-250 अरब डॉलर, जो 2-250 अरब रुपए जो हमने टैक्स पे किया है, पाकिस्तान का टोटल टैक्स कितना है, और उसका हमने कितना एक परसेंटेज जो है ना दिया, और हम कर क्या क्या रहे हैं, और हमने हमारी वजह से नुकसानात कितने हुए, उसकी भी तफसील बताते। तो जब अधूरी बात करते हैं ना, तो फिर लोगों को ना तकलीफ शुरू हो जाती है। या तो वो जज्बात में आके वो कहते हैं अच्छा चलो खामोश हो जो, क्योंकि हमने अपनी खैर मनाओ। तो ये जो है ना बड़ा तकलीफ आ जाती है। दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ जो इम्पोर्टेंट है,
اس سارے شور کے اندر جو میاں محمد نواز شریف کی سیاسی جو ایکٹیویٹیز ہیں نا وہ بہت اہم ہے۔ اس وقت میں پاکستان ایک بہت بڑے بحران کا سامنا ہے۔ پاکستان کو جس طریقے سے آئی ایم ایف لے کر چل رہا ہے اور جو سونی طاقتیں ہیں وہ لے کر چل رہی ہیں، وہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے۔ اس کے لیے بہت ساری جو ایکٹیویٹیز ہیں نا وہ ہو رہی ہیں، جی سعودی عرب اتنے دے دے گا، آئی ایم ایف یوں کر لے گا اور ایسا ہو جائے گا، اور ٹھیک ہے ایک جو پیچھے لوٹ مار کا معاملہ تھا، یعنی کہ ایک عمران خان کا دور تھا، پھر اس کے بعد ایک جو شہباز شریف صاحب کی جو ایک مفلوج قسم کی حکومت آئی تھی، اس کو ریسکیو حکومت کہہ سکتے ہیں کہ اس نے ریسکیو کیا تھا، صرف ڈیفالٹ ہونے کے بعد ڈی نیوکلیئر کرنے کا جو پروگرام تھا اس سے بچایا تھا، اور کیا کیا تھا۔ اس میں کچھ کامیاب ہوئے، اس میں بہت ساری طاقتیں تھیں، لیکن سارا کا سارا جو ہے نا سیاسی بوجھ وہ پی ایم ایل این کے اوپر ڈال دیا۔ پانچوں گھی میں گئی پیپلز پارٹی کی، باقی جو ہے نا مولانا کو جو تکلیف ہوئی، حالانکہ وہ پی ایم ایل این کو جو ڈیمیج ہوا اس کا تو 10% بھی نہیں مولانا کو ڈیمیج ہوا۔ میں حجم کے حساب سے نہیں بات کر رہا، جس طرح کا ڈیمیج پی ایم ایل این کو ہوا، اور یہ سارا کا سارا جو ہے نا یہ شہباز شریف اور زرداری صاحب اور یہ ساروں نے مل کے کیا۔ مطلب ذاتی لالچیں اور اس کے بعد جو ہے نا قومی مفادات کو جو ہے نا اس کی قربانی دے دینا، تو پھر یہی ہوتا ہے نا۔ ابھی بھی جو ہے نا ایسی صورتحال ہے، جو کام کر نہیں سکتے اس کو پکڑ کے ہاتھ میں رکھ لیں، ایک نقصان کرنے کے بعد دوسرے کے لیے جو ہے نا تیار بیٹھے ہوئے ہوں، تو یہ بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں۔ ان کی جو سیاسی ایکٹیویٹیز ہیں نا اس وقت میں، اس کو زیر بحث موضوع کو نا یا جو ہونا چاہیے تھا کہ آنے والے وقت کے لیے خواجہ سعد رفیق کو جنرل سیکرٹری، میاں محمد نواز شریف کو صدر، اور اس کے علاوہ بڑی تبدیلیاں جو انسان متوقع ہیں۔ اور جو بحث جاری ہے اندر خانے، جو میری معلومات میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ پی ایم ایل این کو پورے پاکستان کے اندر ایک طرح سے جو انسان آگے آرگنائز کرنے کا ایک جو انسان اس کے اوپر بحث جاری ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ سندھ کو چھوڑ دیں، آپ بلوچستان سے پیچھے ہٹ جائیں، کبھی آگے ہو جائیں، کبھی پھر پیچھے ہٹ جائیں، یہ طریقہ کار نہیں ہو سکتا۔ اور اگر جو یہ اس معاملے کے اندر جنرل سیکرٹری کی سیٹ پہ خواجہ سعد رفیق آئے تو پھر بہت بڑا کام ہوگا۔ پھر ایک جو ہے نا چھوٹی سی چیز جو ہے نا پیچھے اٹھی اور اس کے بعد خاموش ہو گئی کہ جو الیکشن تھا نا اس کے اندر بہت بڑی کام ہو گیا تھا، جب ایک طے شدہ تھا کہ الیکشن کی ساری ذمہ داری جو ہے نا خواجہ سعد رفیق پر ہوگی، اور جب ٹیبل پر بیٹھے تو ڈار صاحب نے کہا جی نہیں جی یہ تو میں ذمہ داری لوں گا اور یہ میرا ہی کام ہے، اور اس کے اوپر میاں صاحب خاموش ہو گئے۔ تو جو ڈیمیج ہوا، اب وہ اس ڈیمیج کو دور کرنے کا، اب یا تو ڈار صاحب بعد میں آگے کہتے ہیں نا کہ یہ میری وجہ سے الیکشن ہارا گیا اور جو بیڑا گرک ہوا ہے یہ میری وجہ سے ہوا ہے، میری یہاں پہ کمزوری تھی، یہ مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، تو پھر بھی بڑی بات تھی، چلیں خاموشی ہوگی۔ اب جو انسان اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور یہ باتیں اندر خانے ہی ہونی چاہیے۔ جیسا کہ شہباز شریف صاحب نے کہ پاجی میں ہوں نا، پاجی تہاڈا بھتیجا ہے نا، اور اس کے بعد جو ہے نا 16 ماہ کے اندر جو حکومت کے اندر ہوا، ساری پی ایم ایل این کی جو کارکردگی تھی اس کی واٹ لگا کے رکھ دی، سارا بیانیاں تباہ کر کے رکھ دیا، تو یہ چیز جو تھی نا بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ بہرحال ایسی باتیں چل رہی ہیں۔ مریم نواز شریف اس وقت جو کام کر رہی ہے، اس کی کاموں کی طرف سے توجہ ہٹانا اس وقت میں سب سے بڑا جنزنا مسئلہ بنا ہوا ہے، اور جو بھی اینٹی پاکستان ہے نا وہ آج اس وقت بہت آرگنائز طریقے سے ورک کر رہے ہیں۔ اس چیز کو بڑے غور سے دیکھنا ہوتا ہے کہ کون اس وقت میں کیا کر رہا ہے۔ تو بات کرتے رہیں گے جی، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔